बुलेटिन का आगाज करें और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी अवाम की सहूलत के लिए कोशां। जनूबी पंजाब में मुफ्त आटे की तकसीम का सिलसिला जारी। पंजाब भर में कायम आटा सेंटर्स पर मुस्तकीन को मुफ्त आटे की सप्लाई जारी है। सुबह भर में 2 करोड़ 70 लाख से ज्यादा अफराद में आटा तकसीम। BISP में रजिस्टर्ड 1 करोड़ 4 लाख से ज्यादा मुस्तकीन में मुफ्त आटा तकसीम किया जा चुका। रश के पेश नजर काउंटर्स में भी इजाफा कर दिया गया। आटा पॉइंट पर सिक्योरिटी के लिए पुलिस नफरी तैनात। कमिश्नर्स, DCs और दीगर अफसरान के बेहतरीन इंतजामात के लिए दौरे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी अवाम की सहूलत के लिए कोशां। जनूबी पंजाब में मुफ्त आटे की तकसीम का सिलसिला जारी है। पंजाब भर में कायम आटा सेंटर्स पर मुस्तकीन को मुफ्त आटे की सप्लाई जारी है। सुबह भर में 2 करोड़ 78 लाख से ज्यादा अफराद में आटा तकसीम किया जा चुका है, जबकि BISP में रजिस्टर 1 करोड़ 4 लाख से ज्यादा मुस्तकीन में मुफ्त आटा तकसीम। रश के पेश नजर काउंटर्स में इजाफा कर दिया गया है। आटा पॉइंट्स पर सिक्योरिटी के लिए पुलिस नफरी तैनात। कमिश्नर्स, DCs और दीगर अफसरान के बेहतरीन इंतजामात के लिए दौरे किए गए। मुल्तान में रमजान पैकेज के तहत मुफ्त आटे की फराहमी जारी। स्पोर्ट्स ग्राउंड में आज 35,000 से ज्यादा आटे के थैले तकसीम किए गए। बेहतरीन इंतजाम करने पर और बासानी आटा मिलने पर शहरी मुतमईन दिखाई दिए। देखते हैं हसन मलिक की रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के अहकामात के मुताबिक सूबे भर में मुफ्त आटे की फराहमी जारी है। मुल्तान में आज 35,000 से जायद आटे के थैले शहरियों में तकसीम किए गए, जबकि बेहतरीन इंतजामात पर शहरियों ने खुशी का इजहार किया। शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने बहुत अच्छा रिलीफ दिया रमज़ान पैकेज, और उन्होंने सारी तरतीब दी है। लेडीज़ को एक साइड पे, मर्द एक साइड पे, पंजाब पुलिस भी साथ है। इंशाल्लाह इनकी कोशिश यही कि चलो गरीबों तक ये पहुंच सके। इंतजामिया के साथ साथ पुलिस और दीगर इदारों के एहलकार भी आटा पॉइंट्स पर तैनात किए गए हैं। शदीद रश के बावजूद सिक्योरिटी और आटा तकसीम के बेहतरीन इंतजाम किए गए। बासानी आटा लेने वाले शहरियों ने वज़ीर आला मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला साहब का शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि कभी भी पंजाब में ये इससे बेहतर स्कीम कभी भी लॉन्च नहीं की गई ना। मुफ्त आटे वाली होती थी, सब्सिडी होती थी एक 100 रुपए की, 200 रुपए की, लेकिन ये जो इस दफ़ा इनिशिएटिव लिया गया है मोहसिन नकवी साहब की जानिब से, तो हम उन्हें अप्रिशिएट करते हैं कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो गरीब तक आटे की रसाई जो मुमकिन बनाई है उन्होंने। शहरी हलकों ने हुकूमत पंजाब के मुफ्त आटा प्रोग्राम को खूब सराहा और मुंतजमीन का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन आमिर शाह के साथ हसन मलिक, मुल्तान। मुल्तान में मुफ्त आटे की तकसीम का सिलसिला जारी। लीगी उम्मीदवार शेख खावर अकबर कहते हैं मुफ्त आटा गरीब और जरूरतमंद अफराद के लिए बड़ा रिलीफ है। मुफ्त आटा सेंटर्स पर रश कंट्रोल करने के लिए सिस्टम बना रहे हैं। सीनियर लीगी रहनुमा शेख खावर अकबर का कहना था कि महंगाई के इस दौर में मुफ्त आटा गरीब के लिए बड़ा रिलीफ है। उन्होंने कहा कि आटा सेंटर्स पर रश जरूर है, जिससे निपटने के लिए सिस्टम बना रहे हैं। लीगी रहनुमा शेख खावर अकबर का कहना था कि तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में गरीब मुकाम मुहिम शुरू की। PTI को तनकीद के सिवा और कोई काम नहीं आता। तहरीक इंसाफ ने गरीब के रिलीफ प्रोग्राम पर सिर्फ तनकीद करना है। PTI के दोस्त बताएं उन्होंने गुज़श्ता रमजान में आवाम को क्या रिलीफ दिया। कतार ना इंतजार। लुडन में मुफ्त आटे की तकसीम जारी। बेहतरीन इंतजामात पर शहरी खुश। शहरियों ने पंजाब सरकार और जिला इंतजामी की काविशों को खूब सराहा। बिलाल शाह की जोया की रिपोर्ट देखिए। कतार ना इंतजार, अब शहरी नहीं होंगे ख्वार। लंदन में मुफ्त आटे की फराहमी बगैर किसी इंतजार के जारी। रश के बावजूद बेहतरीन इंतजामात हैं। बैठने के लिए जगह और पीने के लिए पानी समेत दीगर इंतजामात भी मुकम्मल हैं। बिहाड़ी में आज 30 से 32,000 जबकि लंदन में 8 से 10,000 थैले तकसीम किए गए। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। 10-12 दिन से मेरे सर्कल में 3-4 पॉइंट है, माशाल्लाह काफ़ी रश है, उसमें बेहतरीन इंतजाम हैं। बुजुर्गों ने अलग बनाए हैं, हमने बुजुर्गों काउंटर बनाए हुए हैं, तो बैठने की अलग जगह है, इनके ठंडे पानी का इंतजाम है सारा, ताकि कोई ऐसा प्रॉब्लम ना हो जिसकी वजह से कोई ऐसा मिसहैप हो जाए। DSP हेडक्वार्टर रुबीना अब्बास का कहना था कि वो माजूर अफराद को खुद आटा लेकर देते हैं। शहरियों से गुजारिश है कि वो तहम्मुल का मुजाहरा करें और अमले के साथ ताउन भी करें। उन्होंने कहा कि अवाम के साथ नारवा सलूक किसी सूरत कबूल नहीं। इंतजामात काफ़ी बेहतर हैं। उसमें इनको बिठाया जाता है, बिठाकर फिर ख़वातीन की और जो मेल हैं उनकी लाइंस लगवाई जाती हैं। खुसूसन उनमें जो बूढ़े होते हैं और माजूर अफराद होते हैं उनको प्रेफरेबली आगे लाया जाता है, ताकि गर्मी और उसकी वजह से कोई असरात उन पर ना मुरतब हों और किसी भी ना खुशगवार वाक़या ना हो पाए।
लुडन के शहरियों ने महंगाई के इस दौर में मुफ्त आटा देने पर वजीर आला पंजाब मोहसिन रजा नकवी और जिली इंतजामिया को सराहा। कैमरामैन मोहम्मद अली बोदला के साथ बिलाल शाकर, जोया रोही, लडन। दुनियापुर में मुफ्त आटे की तकसीम जारी। आटा सेंटर पर बेहतरीन इंतजामात। कम आमदनी वाले हर खानदान को 3-3 थैले दिए जा रहे हैं। पंजाब पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। आपको बताएं, वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी की खुसूसी हिदायत पर दुनियापुर में मुफ्त आटे की फराहमी जारी है। कम आमदनी वाले हर खानदान को 3 थैले दिए जा रहे हैं। दूर दराज से लोग सुबह सवेरे आटा पॉइंट पर पहुंच जाते हैं। अमला शनाख्ती कार्ड स्कैन करके एहसन तरीके से आटा फराहम कर देता है। बदमज़गी से बचने के लिए बाड़ और टेंट जबकि बैठने के लिए कुर्सियां लगा दी गई हैं। पंजाब पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। जामपुर के दोनों सेंटर्स पर मुफ्त आटे की तकसीम का अमल जारी। असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर आफ्ताब इकबाल गुर्जर खुद लाइनें बनवाते और आटा तकसीम कराते रहे। बदमज़गी से निमटने के लिए स्पीकर पर ऐलान भी करते रहे। असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर आफ्ताब इकबाल गुर्जर शफाफियत बरकरार रखने के लिए खुद आटे के लिए लाइनें बनवाते रहे। उनका कहना था तहसील भर में 1,43,000 घराने मुस्तहिक हैं, जिनके लिए 7 चेकिंग पॉइंट्स बनाए गए हैं। पहले और दूसरे फेज में 2,50,000 बैग तकसीम किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि बदमज़गी से बचने के लिए पुलिस, एमसी और महकमा तालीम समेत दीगर महकमों के स्टाफ को सेंटर्स पर तैनात किया गया है। आपको बता रहे हैं, जामपुर के दोनों सेंटर्स पर मुफ्त आटे की तकसीम का अमल जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर आफ्ताब इकबाल गुर्जर खुद लाइनें बनवाते और आटा तकसीम कराते रहे। बदमज़गी से निमटने के लिए स्पीकर पर ऐलान भी करते रहे। डिप्टी कमिश्नर लोधरा सैयद मशहद रजा कासिम का दुनियापुर का दौरा। फीता काटकर गंदम खरीदारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। कहा जिला भर से 95,764 मैट्रिक टन गंदम खरीदारी का हदफ मुकर्रर किया गया है। डिप्टी कमिश्नर लोधरा सैयद मशहद रजा कासिमी ने दुनियापुर में गंदम खरीदारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया और किसानों में बारदाना भी तकसीम किया। उन्होंने कहा कि जिला भर से 95,764 मैट्रिक टन गंदम खरीदारी का हदफ मुकर्रर किया गया है। जिला भर में गंदम खरीदारी के 5 सेंटर्स बनाए गए हैं, जिनमें दुनियापुर, कुतुबपुर, चटनहर, अड्डा जखीरा और जलाराई शामिल हैं। डिप्टी कमिश्नर का कहना था किसानों को बारदाना की फराहमी में किसी किस्म की परेशानी नहीं होनी चाहिए। डिप्टी कमिश्नर ने फूड इंस्पेक्टर को मराकज पर तमाम सहूलियात फराहमी की हिदायत कर दी। बहावलपुर का मॉडल सस्ता बाजार सस्ती अशिया को रनोश देने में मसरूफ। मैनेजर मॉडल सस्ता बाजार राव मजहर का कहना था यहाँ सब्जियां, दालें, घी और चीनी मार्केट की निस्बत कम कीमत पर दस्तयाब हैं। महमूद जहीर की रिपोर्ट में देखिए। हो या आम अय्याम, अवाम हमेशा अशियाए खुर्दोनोश सस्ते दामों ही खरीदना पसंद करते हैं। मैनेजर मॉडल सस्ता बाजार राव मुजफ्फर का कहना था कि पंजाब सरकार के मॉडल बाजार से मार्केट की निस्बत सस्ती अशिया मिलती हैं। मार्केट और मॉडल सस्ता बाजार के रेट्स में वाज़ेह फर्क है। हमने कोशिश की है कि दाम बाजार नहीं लगा, लेकिन जो गरीब तबका है उसको किसी हद तक रिलीफ देने के लिए पंजाब मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी ने ये इक़दाम उठाया है कि सब्जी, फ्रूट, किराना जो आवाम की ज़रूरत की चीज़ें हैं वो जितना हो सके 10 से 20% रियायत पे हम दे रहे हैं। शहरियों का कहना था कि मॉडल सस्ता बाजार में मार्केट की निस्बत सब्जियों, दालों, घी और चीनी की कीमतें कम हैं। दाल चना 10 रुपए, दाल मूंग 5 रुपए, घी 30 रुपए, चावल 20 रुपए और चीनी 5 रुपए सस्ती है, जबकि फल और सब्जियां 10% आम मार्केट से कम रेट पर दस्तयाब है। निस्बतन बाहर से सस्ती है। अभी जैसे मैंने घी लिया, ये 520 का मिला इधर से, बाहर से 30 रुपए पर केजी सस्ता मिल रहा है। चीनी भी मेरे ख्याल से 10-15-20 रुपए सस्ती है। चीनी का भी रेट पता किया था, मैं लेने जा रहा हूँ। मतलब सफाई वगैरह का निज़ाम ठीक है, सिक्योरिटी अच्छी है माशाल्लाह से इधर, गारमेंट्स का भी, और मतलब सारी चीज़ ओवरऑल मार्केट से अच्छी है, तभी आए हुए इधर। पंजाब सरकार का मॉडल सस्ते बाजार के जरिए अवाम को मियारी और सस्ती अशिया देने का अज़म खुश आइंद है। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। आगे बढ़ें और आपको अहम खबर सगा करें। महकमा जेल का PKLI से मुआहदा तय पा गया। जिगर कुर्ता के अमराज में मुब्तला कैदियों को इलाज फराहम किया जाएगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर आला की टावर टाइप जदीद तरीन जेल का डिज़ाइन तैयार करने की हिदायत। कैदियों के लिए 10 जेलों में मजीद टेफ्टा कोर्सेज कराने का फैसला किया गया। कैदियों की ज़ेर इल्तवा अपीलों के जल्द फैसलों के लिए अदालतों से रुजू करने पर भी इत्तफाक हुआ। महकमा जेल का PKLI से मुआहदा तय पा गया है। जिगरो गुर्दे के अमराज में मुब्तला कैदियों को इलाज फराहम किया जाएगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर आला की टावर टाइप जदीद तरीन जेल का डिज़ाइन तैयार करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं।
قیدیوں کے لیے 10 جیلوں میں مزید ٹیپٹا کورسز کرانے کا فیصلہ کر دیا گیا۔ قیدیوں کی زیر التوا اپیلوں کے جلد فیصلوں کے لیے عدالتوں سے رجوع کرنے پر بھی اتفاق۔ ملتان میں گندم کی فصل تیار لیکن بارشیں رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ ماہرین نے موجودہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے کھیتوں سے نکاسی آب کو ضروری قرار دے دیا۔ کہا کاشتکار اگر بارش کے بعد حفاظتی اقدامات کریں تو پیداواری نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ مزید دیکھیں گے علی ریاض کی اس رپورٹ میں۔ ملتان میں گندم کی فصل تیار لیکن بارشیں رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے کھیتوں سے نکاسی آب بہت ضروری ہے، اس طرح گرنے والی فصل بچ سکتی ہے۔ گندم میں مین مسئلہ پانی کا آ رہا ہے۔ بارشیں جو ہے نا اتنی زیادہ ہو چکی ہیں کہ کھیتوں میں پانی کھڑے ہو گئے، تو کھیتوں میں پانی نہ کھڑا ہو تو مین مسئلہ وہی ہے کہ ہم نے کھیتوں سے پانی کیسے نکالنا ہے۔ اب اس کو نکالنے کا بندوبست اگر ہو جاتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ ہماری گندم بچ سکتی ہے۔ ڈین فیکلٹی آف زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر شفقت سعید کا کہنا تھا کہ فنگس کی وجہ سے فصل کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جو دانہ ہے، خشک دانہ ہے، وہ جمنے کے چانسز ہیں کہ وہ وہیں پہ گرو کرنا شروع کر دے گا، اس سے اس کی کوالٹی خراب ہو جائے گی، تو اس لیے یا اس کے اوپر جو ہے نا فنگس ڈیولپ ہو جائے گی، تو اس لیے کوشش کریں کہ جو کھڑا پانی جہاں پہ ہے اس کو جتنا جلدی ہو سکے وہاں سے نکالیں، تاکہ جیسے ہی دھوپ لگتی ہے اور اس میں اس دھوپ سے وہ خشک ہو جائے گا، اور خشک ہونے سے نا اس کی جو کوالٹی ہے وہ خراب نہیں ہوگی۔ ماہرین کے مطابق کاشتکار اگر بارش کے بعد حفاظتی اقدامات کریں تو پیداواری نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین زین سہیل کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ کسان اتحاد کے صدر خالد محمود کھوکر نے معاشی ترقی کا گر بتا دیا۔ کہا ہمیں گندم کا بیج اگانے کے لیے 10 لاکھ ایکڑ زرعی زمین چاہیے، کیونکہ زراعت بہتر ہوگی تو معیشت بہتر ہوگی اور پاکستان مضبوط ہوگا۔ سید جہ بخاری کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان کی ترقی کے لیے زراعی ترقی ناگزیر ہے۔ ملتان میں پاکستان کسان اتحاد کے صدر خالد محمود کھوکر نے زراعت بڑھاؤ پاکستان بچاؤ کے حوالے سے پریس کانفرنس کی۔ کہا ہمیں گندم کا بیج اگانے کے لیے 10 لاکھ ایکڑ زرعی زمین کی ضرورت ہے، کیونکہ زراعت بہتر ہوگی تو معیشت بہتر ہوگی۔ پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ فوڈ سیکورٹی کا ہونا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں پنجاب اتنا بڑا دیا ہے کہ جب پاکستان بنا تھا تو پنجاب کے 17 اضلاع ہمارے حصے میں، 13 بھارت کے حصے میں گئے۔ آج وہ 13 اضلاع 125 کروڑ کی آبادی کو فیڈ کر رہے ہیں، تو ہم کیوں نہیں کر سکتے 17 اضلاع والے؟ خالد محمود کھوکر کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت اور فوج کے درمیان زمین کے معاہدے پر ابہام موجود ہے۔ یہ زمین پنجاب حکومت کے پاس ہی رہے گی، حکومت کو ریونیو ملے گا۔ ہمیں فوری زرعی پالیسی بنانی چاہیے۔ آئیں مل کے ہاتھ ملائیں اور پاکستان کی زراعت کے لیے کام کریں۔ پاکستانی کاشتکار کو اس یوریا کے لائنوں سے نکالیں تاکہ وہ جا کے اپنا کام کرے۔ پاکستانی کاشتکار کی کاسٹ آف پروڈکشن کو کم کریں۔ ہمارے پاس ریجن کے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، کبھی اس پہ بات کوئی نہیں کرتا۔ انڈین کاشتکار کو یوریا ملتی ہے پاکستانی روپیز میں، کوئی 700-750 روپے میں، ہمیں 3032 میں مل رہی ہے۔ صدر کسان اتحاد کا کہنا تھا کہ ہمارے ملک کو بارڈر سیکیورٹی سے زیادہ فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ لاحق ہو سکتا ہے۔ کیمرمین فہیم شاہ کے ساتھ سید زہیب بخاری، روہی، ملتان۔ پنجاب سرکار کپاس کی پیداوار میں اضافے کے لیے متحرک۔ کاشت سے قبل ہی کاشتکاروں کو خوشخبری سناتی گئی۔ امدادی قیمت 50 سے 100 روپے فی من مقرر کر دی گئی۔ جدید پیداواری ٹیکنالوجی متعارف کروانے کے لیے IPM نمائشی پلاٹس، سیمینارز اور یوم کاشتکاران کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے۔ عمران اکبر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے موجودہ حکومت نے کاشت سے قبل ہی کپاس کی امدادی قیمت 50 سے 100 روپے فی من مقرر کر دی۔ امسال محکمہ زراعت بھی کپاس کی پیداوار بڑھانے کے لیے خصوصی اقدامات کر رہا ہے۔ رجسٹرڈ کاشتکاروں کو رعایتی نرخوں پر تصدیق شدہ بیج اور فاسفورس اور پوٹاش والی کھادوں کی فراہمی، کپاس کی بہتر نگہداشت کے لیے خصوصی مہم، کیڑوں کے مربوط انسداد کی صحیح ترویج، ٹیکنیکل ایڈوائزر کمیٹی کی بروقت سفارشات کی فراہمی اور خصوصی بیمہ پالیسی برائے کپاس شامل ہیں۔ کاشتکار کپاس کی منظور شدہ اقسام کا تصدیق شدہ بیج کاشت کریں۔ کاشت سے قبل بیج کو زہر لگائیں تاکہ ابتدائی دنوں میں فصل نقصان دہ کیڑوں اور بیماریوں کے حملے سے محفوظ رہے۔ محکمہ زراعت کا عملہ کاٹن سیزن کے دوران ہمہ وقت فیلڈ میں موجود رہے گا۔ کپاس کی کاشت سے چنائی تک تمام مراحل پر کاشتکاروں کو مکمل رہنمائی فراہم کی جائے گی۔ محکمہ زراعت کپاس کی پیداوار میں اضافے کے لیے کاشتکاروں کی رہنمائی میں پیش ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران اکبر خان، روہی، احمد پور شیر کیا۔ صادق آباد کی مرکزی جامع مسجد نور کا شمار قدیم مساجد میں ہوتا ہے۔ سید محمد یوسف امجد نے 1967 میں مسجد کی بنیاد رکھی۔ مسجد نور کا افتتاح سعودی شہزادے سید شریف فواد الوی نے کیا۔ مسجد نبوی کی طرز پر بننے والا مسجد نور کا سبز گنبد اور مینار سب کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ مالک جاوید انور کی رپورٹ دیکھیے۔
سبز گنبد فلک کو چھوٹا سفید مینار، یہ ہے صادق آباد کی جامع مسجد نور، جو اپنے خوبصورت طرز و تعمیر کی وجہ سے خاص اہمیت کی حامل ہے۔ مسجد کی تعزین و آرائش میں سعودی شہزادوں نے خصوصی دلچسپی لی، جس کا افتتاح سعودی شہزادے سید شریف فواد علوی نے کیا۔ مسجد نور کے گنبد اور مینار کے اندرونی حصوں میں قرآنی آیات لکھی گئی ہیں۔ اس کی خوبصورتی کے مین پوائنٹ جو ہے مسجد نبوی کا جو گنبد خضرا ہے، اور اس کی جو دلکش اور خوبصورت انداز کے اندر جو اس کے دروازے جو ہیں، یہ مسجد نبوی کی طرز کے اوپر بنائے گئے ہیں۔ مسجد نور میں مینا کاری اور نقاشی کا کام منفرد انداز میں کیا گیا ہے۔ مسجد کی سیڑھیاں چڑھتے ہی 3 خوبصورت دروازے مسجد نبوی کے حرم کی یاد تازہ کر دیتے ہیں۔ مسجد کے اندر لگے فانوس خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، جبکہ محراب پر سونے کا پانی استعمال کیا گیا ہے۔ نمازی یہاں آ کر روحانی اور دلی سکون پاتے ہیں۔ یہ مسجد نور شہر صادق آباد کے بالکل داخلی رستے میں ہے، اور جیسے ہی صادق آباد میں ہم داخل ہوتے ہیں تو ایک عجیب قسم کا نظارہ، سیم مسجد نبوی کی طرح کا یہ طرز کی بنی ہوئی مسجد ہے۔ میرا صادق آباد میں گھر ہے، لیکن میں تمام مساجد کو چھوڑ کر اسپیشلی اس مسجد میں نماز پڑھنے آتا ہوں۔ اس مسجد میں آنے سے مجھے ایک عجیب قسم کا ذہنی اور روحانی سکون ملتا ہے۔ مسجد نور میں 2000 سے زائد نمازیوں کی گنجائش موجود ہے، جبکہ مسجد کے اطراف میں اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسم مبارک لکھے گئے ہیں۔ مسجد نور اپنے منفرد ڈیزائن اور خوبصورتی کی وجہ سے سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک جاوید انور، روہی، صادق آباد۔ ملتان کے بابر تھیٹر میں افطار تقریب، رائٹرز، ڈائریکٹرز اور سماجی شخصیات سمیت فنکاروں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ اداکارہ کومل ناز نے سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ وسیم شہزاد کی رپورٹ میں دیکھیے۔ یہ مناظر ہیں بابر تھیٹر کے، جہاں فنکاروں کے لیے منعقد ہونے والی افطار تقریب میں معروف اداکارہ رضا خان کلام پاک سے حاضرین کے قلوب کو منور کر رہی ہیں۔ افطار تقریب میں اداکارہ فوزیہ شاہین، آسیہ ملک، خوشبو خان سمیت دیگر اداکاراؤں نے بچوں کے ہمراہ شرکت کی۔ سینئر اداکارہ کومل ناز نے سرور کونین کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ افطار تقریب میں ڈائریکٹر یوسف کامران، ظفر شاہین، سینئر اداکار جمال، فہد اوان، عمر بھٹا، سیف چانڈیو، منصور سرائکی، شہریار ظفر، شہزاد غوری، عباس راجپوت، شبیر رانجھا، اقبال بھٹی سمیت دیگر شریک ہوئے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ایک ساتھ روزہ افطار کرنے سے جہاں سنت کی ادائیگی ہوئی، وہیں فنکاروں کے مابین محبت کو بھی فروغ ملا۔ یہ نیکی کا کام ہے، تمام تھیٹروں کو جو جتنے بھی ہیں اس وقت ان کو کرنا چاہیے، اور افطاری تو جو آ جاتے ہیں افطاری پر، جن کی قبولیت ہے وہ بیٹھے ہیں افطاری کر رہے ہیں، اللہ سب کی افطاری قبول کرے۔ روزہ ایک اہم فریضہ ہے مسلمان کے لیے، اور اس وقت تک آپ کے جسم کی زکوٰۃ نہیں نکلتی جب تک آپ روزہ نہیں رکھتے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے تحفہ بھی ہے، اور یہ بہت ساری بیماریوں سے ہمیں بچاتا بھی ہے۔ مل کے دسترخوان پہ بیٹھنا، اکٹھے دعا کرنے، اکٹھا شکر ادا کرنا، اس کا اپنا ایک مزہ ہے۔ تقریب کے اختتام پر ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ کیمرہ مین نعیم قریشی کے ساتھ وسیم شہزاد، ملتان۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔